मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक मामूली सी नौकरी मेरी पूरी जिंदगी को इस तरह बदल देगी कि मैं खुद को कभी पहले जैसा महसूस ही ना कर सकूं। उस शाम जब मैं शहर के सबसे बड़े रईस मुल्के जाहिद की वसी और अरीज कोठी के सामने खड़ी थी तो मेरे हाथ पूरी तरह कांप रहे थे। ठंडी हवा बार बार मेरे दुपट्टे को उड़ा रही थी, मगर मेरे माथे पर पसीना साफ महसूस हो रहा था। दिल में अजीब सा खौफ था, ऐसा खौफ जिसकी वजह सिर्फ वो पुरइसरार कोठी नहीं बल्कि मेरे अब्बू की बिगड़ती हुई हालत भी थी। हॉस्पिटल के सफेद कमरे में वो कई दिनों से जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थे। डॉक्टर साफ लफ्जों में कह चुके थे कि अगर अगले 3 दिन के अंदर ऑपरेशन के पैसे जमा न हुए तो उन्हें बचाना नामुमकिन हो जाएगा। वो अल्फाज बार बार मेरे कानों में गूंज रहे थे और हर गुजरता लम्हा मुझे बेबस कर रहा था। मेरे पास ना कोई इतनी हैसियत वाला रिश्तेदार था, ना कोई ऐसा दोस्त जो इतनी बड़ी रकम दे सकता। मैं हर दरवाजा खटखटा चुकी थी, मगर हर जगह मायूसी ही हाथ आई। आखिरकार मजबूरी में मुझे शहर के सबसे अमीर और पुरइसरार घर में नन्ही की नौकरी कबूल करना पड़ी। हालांकि लोग उस घर के बारे में अजीब व गरीब बातें करते थे। कोई कहता वहां रात के अंधेरे में औरतों की चीखें सुनाई देती हैं। कोई दावा करता कि रईस की बीवी कई साल पहले पुरइसरार तौर पर गायब हो गई थी और उसके बाद से वो कोठी मनहूस हो चुकी है। मगर उस वक्त मेरे लिए ये सब कहानियां अहम नहीं थी, क्योंकि मेरे जहन में सिर्फ एक ही चीज थी, अपने अब्बू की जान बचाना। जब कोठी का भारी सिया गेट आहिस्ता आहिस्ता मेरे सामने खुला तो मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ उतर गया। ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं किसी आम घर में नहीं बल्कि किसी ऐसे राज के अंदर दाखिल हो रही हूँ जहाँ हर दीवार कुछ छुपा रही है। अंदर कदम रखते ही खामोशी ने मुझे बेचैन कर दिया। पूरे घर में गैर मामूली सुकून था, ऐसा सुकून जो इंसान को राहत देने के बजाय डरा दे। लंबी लंबी राहेदारियां सफेद संगे मरमर से बनी हुई थी और उन पर चलती मध्यम रोशनियां अजीब साए बना रही थी। हर तरफ सन्नाटा इस कदर गहरा था जैसे इस घर में लोग नहीं बल्कि राज सांस लेते हों। मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने कदम बढ़ा रही थी और दिल की धड़कन मुसलसल तेज होती जा रही थी। तभी एक दरमियानी उम्र की औरत मेरे सामने आकर रुकी। उसका नाम सलमा बेगम था। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी, मगर उसकी आंखों में अजीब से सर्द मेहरी और बेजानपन था। उसने मुझे खुश आमदीद कहा और बगैर वक्त जाया किए मुझे घर के उसूल समझाने लगे। उसने बताया कि मेरा असल काम रईस के 10 साल बेटे अजान की देखभाल करना है। उसकी आवाज नरम थी, मगर ना जाने क्यों उसके हर लफ्ज में एक अजीब संजीदगी छिपी हुई थी। जाते जाते वो अचानक रुकी, मेरी तरफ मुड़ी और धीमी मगर सख्त आवाज में बोली, ये उसूल हमेशा याद रखना। रात 12 बजे के बाद अगर अजान तुम्हारे कमरे के दरवाजे पर दस्तक दे तो कभी दरवाजा मत खोलना। उसकी यह बात सुनकर मेरे पूरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मैं हैरत से उसका चेहरा देखने लगी। दिल चाहा फौरन पूछूं कि आखिर ऐसे क्या वजह है कि एक 10 साल बच्चे के लिए इतनी अजीब हिदायत दी जा रही है। मगर उसने मेरी आंखों में उठते सवालों को शायद पहले ही पढ़ लिया था। उसने बिना कुछ कहे सिर्फ एक सर्द नजर मुझ पर डाली और खामोशी वहां से चली गई। उसके जाते ही पूरा माहौल मजीद खौफनाक महसूस होने लगा। रात को जब पहली बार मेरी मुलाकात आजान से हुई तो मैं बेख्तियार हैरान रह गई। वो आम बच्चों जैसा बिल्कुल नहीं था। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में अजीब सी संजीदगी थी, जैसे उसने अपनी उम्र से कहीं ज्यादा चीजें देख ली हों। उसके चेहरे पर न बच्चों वाली शरारत थी न मासूमियत, बल्कि एक पुरइसरार खामोशी थी जो इंसान को बेचैन कर देती थी। उसने काफी देर खामोशी से मुझे देखा, फिर आहिस्ता से सिर्फ एक जुमला कहा, आप यहाँ ज्यादा दिन नहीं रहेंगे क्योंकि इस घर में सच ज्यादा देर छुपता नहीं। उसकी बात सुनकर मेरे जिस्म में एक सर्द लहर दौड़ गई। मैंने जबरदस्ती खुद को संभाला, मगर दिल में अजीब बेचैनी पैदा हो चुकी थी। उस रात मैं अपने कमरे में देर तक जागती रही। बाहर हर तरफ खामोशी थी और दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक मेरे दिल की धड़कन के साथ अजीब खौफ पैदा कर रही थी। बार बार सलमा बेगम की बात ज़हन में आ रही थी।
میں خود کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ شاید یہ سب فضول باتیں ہیں، مگر نہ جانے کیوں اس گھر کی خاموشی مجھے مسلسل ڈرا رہی تھی۔ پھر اچانک آدھی رات کے قریب میرے دروازے پر 3 ہلکی ہلکی دستکیں ہوئی، مگر دل زور سے دھڑکا اور سانسیں جیسے رک گئی۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ میرے ذہن میں فوراً سلمہ بیگم کی وارننگ گونجنے لگی۔ میں خوف سے ساکت بیٹھی رہی اور دروازے کی طرف دیکھتی رہی۔ پھر باہر سے اذان کی دھیمی مگر عجیب سنجیدہ آواز سنائی دی، دروازہ کھولیں، اگر آپ نے آج میری بات نہ سنی تو کل بہت دیر ہو جائے گی۔ میرے پورے جسم میں خوف کی ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ رات کے اس سنسان اور خاموش پہر میں اذان کی آواز دروازے کے اس پار غیر معمولی حد تک پر اسرار لگ رہی تھی۔ کمرے میں جلتی مدھم زرد روشنی دیواروں پر عجیب و غریب سائے بنا رہی تھی، جو ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید خوفناک محسوس ہونے لگتے تھے۔ باہر پورے گھر میں ایسا سناٹا چھایا ہوا تھا جیسے اس کوٹھی میں وقت رک گیا ہو۔ میرا دل اتنی شدت سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے واقعی محسوس ہونے لگا جیسے اس کی آواز دروازے کے باہر تک سنائی دے رہی ہوگی۔ سلمہ بیگم کی وہ سخت تنبیہ مسلسل میرے ذہن میں گونج رہی تھی، رات 12 بجے کے بعد اگر اذان دستک دے تو کبھی دروازہ مت کھولنا۔ مگر اذان کے آخری الفاظ نے میرے دل میں ایک عجیب بے چینی پیدا کر دی تھی۔ کل بہت دیر ہو جائے گی۔ آخر ایک 10 سالہ بچہ ایسی خوفناک بات کیوں کر رہا تھا؟ اس کی آواز میں ایسا درد اور گھبراہٹ تھی جو کسی عام بچے میں نہیں ہو سکتی تھی۔ میں کئی لمحوں تک کسی کشمکش میں دروازے کے قریب کھڑی رہی۔ ایک طرف خوف تھا، دوسری طرف دل میں پیدا ہوتی بے چینی۔ میں خود کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ دروازہ نہ کھولوں، مگر نہ جانے کیوں اذان کی آواز بار بار میرے دل کو نرم کر رہی تھی۔ پھر اچانک باہر سے دوبارہ دستک ہوئی، مگر اس بار پہلے سے کچھ زیادہ زور سے۔ میرا دل بری طرح اچھل گیا۔ ساتھ ہی اذان کی کانپتی ہوئی آواز سنائی دی، براہ کرم دروازہ کھولیں، مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ اس کے لہجے میں ایسی بے بسی تھی کہ میرے دل کی سختی ایک لمحے میں ٹوٹ گئی۔ وہ کسی ضدی یا عجیب بچے کی طرح نہیں، بلکہ ایسے لگ رہا تھا جیسے واقعی کسی خطرے میں ہو۔ میں نے ہمت جما کے آہستہ آہستہ دروازے کے قریب گئی اور کان لگا کر باہر کی آہٹ سننے لگی۔ پورا راہ داری خاموش تھا، صرف دور کہیں گھڑی کی مدھم ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی۔ چند لمحے بعد میں نے کانپتے ہاتھوں سے دروازے کی کنڈی کھول دی۔ دروازہ کھلتے ہی سامنے اذان کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر میرے دل میں عجیب سا خوف بیٹھ گیا۔ اس کا چہرہ غیر معمولی حد تک زرد پڑا ہوا تھا، جیسے اس کے جسم سے سارا خون کھینچ لیا گیا۔ ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ حالانکہ رات کافی ٹھنڈی تھی، مگر سب سے زیادہ خوفناک اس کی آنکھیں تھیں۔ ان میں ایک ایسا ڈر تھا جو کسی بچے کی آنکھوں میں نہیں ہونا چاہیے تھا۔ وہ روز کی طرح خاموش اور پر اسرار زبیر تھا، مگر آج اس کے چہرے پر شدید پریشانی صاف نظر آ رہی تھی۔ اس نے تیزی سے ادھر ادھر دیکھا، جیسے اسے خوف ہو کہ کوئی ہمیں دیکھ نہ لے۔ پھر بغیر کچھ کہے جلدی سے اندر آیا اور دروازہ بند کر دیا۔ اس کے اس رویے سے میری بے چینی اور بڑھ گئی۔ میں نے گھبرا کر اس سے پوچھا، کیا ہوا؟ تم اس وقت یہاں کیوں آئے ہو؟ اذان نے فوراً جواب نہیں دیا۔ وہ چند لمحے خاموشی سے میری طرف دیکھتا رہا، جیسے فیصلہ کر رہا ہو کہ مجھ پر بھروسہ کرے یا نہیں۔ اس کی سانس تیز چل رہی تھی اور وہ بار بار دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے آہستہ سے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور ایک چھوٹی سی سنہری چابی نکالی۔ جیسے ہی اس نے چابی میری طرف بڑھائی، میری نظریں اس پر جم گئی۔ وہ عام چابی نہیں تھی، اس پر نہایت باریک اور عجیب و غریب نقش بنے ہوئے تھی، جیسے وہ کسی بہت پرانی اور قیمتی چیز کا حصہ ہو۔ مدھم روشنی میں وہ چابی عجیب طرح چمک رہی تھی۔ اذان نے میرا ہاتھ پکڑا اور وہ چابی میری ہتھیلی پر رکھتے ہوئے دھیمی مگر سنجیدہ آواز میں بولا، اگر آپ میرا راز چھپا دیں تو میں آپ کو 30 لاکھ روپے دوں گا۔ یہ سنتے ہی میری سانس جیسے رک گئی۔ میرے ذہن میں ایک لمحے کے لیے صرف ایک ہی چیز گونجی، 30 لاکھ روپے۔ میرے لیے یہ رقم کسی خواب سے کم نہیں ہے۔ اتنے پیسوں سے نہ صرف ابو کا علاج ممکن تھا، بلکہ ہماری پوری زندگی بدل سکتی تھی۔ میں اپنے ابو کو بہترین ہاسپٹل لے جا سکتی تھی، ان کی دوائیاں خرید سکتی تھی، ہمارا چھوٹا سا ٹوٹا ہوا گھر دوبارہ بن سکتا تھا۔ مگر اگلے ہی لمحے میرے ذہن میں دوسرا سوال آیا،
یہ 10 سالہ بچہ اتنی بڑی رقم کی بات کیسے کر سکتا تھا؟ اس کے پاس آخر اتنے پیسے کہاں سے آ سکتے تھے؟ میرے اندر حیرت، خوف اور تجسس ایک ساتھ جاگ اٹھے۔ میں نے بے اختیار پوچھا، تمہارے پاس 30 لاکھ کہاں سے آئیں گے اور کیسا راز؟ میرا سوال سنتے ہی آذان کی نظریں فوراً دروازے کی طرف اٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر خوف کی پرچھائیاں مزید گہری ہو گئی۔ وہ تیزی سے میرے قریب آیا، جیسے اسے ڈر ہو کہ دیواریں بھی ہماری بات سن رہی ہیں۔ پھر وہ سرگوشی میں بولا، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ اگر سلمہ بیگم کو پتہ چل گیا کہ میں آپ سے ملا ہوں تو ہم دونوں خطرے میں پڑ جائیں گے۔ سلمہ بیگم کا نام سنتے ہی میرے دل میں ایک عجیب سا خدشہ پیدا ہوا۔ آخر وہ عورت ایک بچے کو اس حد تک خوف زدہ کیوں کرتی تھی؟ اس کی سرد آنکھیں اور پر اسرار رویہ اچانک میرے ذہن میں گھومنے لگا۔ آذان کی سانسیں تیز ہو رہی تھی۔ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، جو عورت آپ کو میری ماں لگتی ہے وہ میری ماں نہیں۔ میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا شاید میں نے غلط سنا ہے، مگر آذان کے چہرے پر ایسی سنجیدگی تھی کہ وہ جھوٹ نہیں لگ رہا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوا، پھر اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، اس کے ہونٹ کانپنے لگے۔ اس نے مشکل سے اپنی آواز سنبھالتے ہوئے کہا، میری اصل ماں ابھی بھی اسی گھر میں ہے، مگر وہ قید ہے۔ یہ سنتے ہی میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرے پورے جسم میں جھٹکا سا لگا، دل کی دھڑکن اتنی تیز ہو گئی کہ سانس لینا بھی مشکل محسوس ہونے لگا۔ میں کچھ بول بھی نہیں پائی تھی کہ اچانک راہداری میں کسی کے قدموں کی آواز گونجی۔ وہ آواز آہستہ آہستہ ہماری طرف بڑھ رہی تھی۔ آذان کا چہرہ ایک لمحے میں خوف سے سفید پڑ گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایسا ڈر تھا جیسے وہ کسی خوفناک چیز سے بچنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس نے فوراً میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا، چابی میری مٹھی میں بند کی اور میرے بالکل قریب آ کر سرگوشی کی۔ اگر آپ سچ جاننا چاہتے ہیں تو آج رات 2 بجے لائبریری میں آئے اور کسی پر بھروسہ مت کریں۔ آذان کے آخری الفاظ میرے کانوں میں مسلسل گونج رہے تھے۔ آج رات 2 بجے لائبریری میں آئے اور کسی پر بھروسہ مت کرے۔ اس کی آواز میں ایسا خوف چھپا ہوا تھا جو کسی معصوم بچے کے لیے فطری نہیں لگتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں برسوں کی گھٹن، بے بسی اور ایک ایسا راز صاف دکھائی دے رہا تھا جس نے اس کی بچپن کی معصومیت وقت سے پہلے چھین لی تھی۔ راہداری میں قدموں کی آواز لمحہ بہ لمحہ قریب آ رہی تھی اور آذان کی گھبراہٹ بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے خوفزدہ نظروں میں ایک بار میری طرف دیکھا، پھر بغیر کچھ کہے جلدی سے کمرے کے پچھلے دروازے کی طرف بڑھا۔ اس کے قدموں میں ایسی عجلت تھی جیسے اگر وہ ایک لمحہ بھی مزید رکتا تو کوئی بہت بڑا خطرہ اس تک پہنچ جاتا۔ اگلے ہی لمحے وہ خاموشی سے اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ میں ابھی اپنی دھڑکنیں سنبھال بھی نہ پائی تھی کہ میرے کمرے کا مرکزی دروازہ آہستہ سے کھلا اور سلمہ بیگم اندر داخل ہوئی۔ ان کی آمد نے پورے کمرے کا ماحول مزید سرد اور خوفناک بنا دیا۔ ان کی نظریں فوراً مجھ پر جم گئی۔ چہرے پر ہمیشہ کی طرح ہلکی سی مسکراہٹ تھی، مگر آنکھوں میں عجیب سی کھوج اور سختی چھپی ہوئی تھی، جیسے وہ میرے چہرے سے سچ کھینچ لینا چاہتی ہوں۔ وہ خاموشی سے چند قدم چلتی ہوئی میرے قریب آئی اور پورے کمرے پر ایک سرسری نظر دوڑائی۔ میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے اگلی ہی لمحے انہیں سب کچھ پتا چل جائے گا۔ پھر وہ میرے بالکل سامنے رکی اور دھیمی آواز میں بولی، میں نے ابھی یہاں کسی کی آواز سنی تھی۔ کیا کوئی آیا تھا؟ ان کا لہجہ بظاہر نرم تھا، مگر اس نرمی کے پیچھے چھپی دھمکی صاف محسوس ہو رہی تھی۔ میرے ہاتھ پسینے سے بھیگ چکے تھے۔ میں نے فوراً اپنی مٹھی میں بند سنہری چابی کو پیچھے کر لیا تاکہ ان کی نظر اس پر نہ پڑے۔ میرے لیے خود کو پرسکون ظاہر کرنا مشکل ہو رہا تھا، مگر میں نے بامشکل اپنی آواز سنبھالتے ہوئے کہا، نہیں، شاید آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو سو رہی تھی۔ سلمہ بیگم خاموش ہو گئی۔ چند لمحوں تک وہ مسلسل میری آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ ان کی نظریں اتنی گہری اور خوفناک تھی کہ مجھے محسوس ہونے لگا جیسے وہ میرے دل کے اندر چھپا ہر راز جان چکی ہو۔ کمرے کی خاموشی ناقابل برداشت ہو گئی تھی۔ پھر اچانک ان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ آہستہ سے ایک قدم پیچھے ہٹی اور دھیرے لہجے میں بولی، اچھا ہے، کیونکہ اس گھر میں رات کے وقت جاگنے والے لوگ اکثر ایسی چیزیں دیکھ لیتے ہیں
जिन्हें देखना उनके लिए बेहतर नहीं होता। उनके अल्फाज मेरे दिल में किसी ठंडे खंजर की तरह उतर गए। ये काम जुमला नहीं था, बल्कि वाज़ा वार्निंग थी। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता मुड़ी और दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी, मगर कमरे से निकलने से पहले वो एक बार फिर रुके और पलटकर मुझे देखा। उस आखिरी नजर में ऐसी सर्द धमकी थी कि मेरे पूरे जिस्म में कपकपी दौड़ गई। अगले ही लम्हे दरवाजा बंद हुआ और उनके कदमों की आवाज दूर होती चली गई। दरवाजा बंद होते ही मेरी टांगों से जैसे जान निकल गई। मैं आहिस्ता से बिस्तर पर बैठ गई। मेरी सांसें भी तरतीब थी और दिल अब भी तेजी से धड़क रहा था। चंद लम्हों बाद मैंने कांपते हाथों से अपनी मुट्ठी खोली। सुनहरी चाबी मध्यम चांदनी में अजीब अंदाज से चमक रही। उस पर बना हुआ अजीब सा निशान मुसलसल मेरी तवज्जो खींच रहा था। मैंने गौर से उसे देखा। वो किसी दरख्त जैसा निशान था, जिसकी शाखें ऊपर और जड़ें नीचे की तरफ फैली हुई थी। अचानक मेरे ज़हन में एक तस्वीर उभरी। यही निशान मैंने नीचे हॉल में लगी एक पुरानी मीटिंग के कोने पर भी देखा था। उस वक्त मैंने उस महज एक डिजाइन समझकर नजरअंदाज कर दिया था, मगर अब मुझे यकीन हो गया कि यह महज इत्तेफाक नहीं था। रात के बाकी घंटे मेरे लिए कयामत बन गए। हर गुजरता मिनट एक सदी लग रहा था। मैं बार बार घड़ी की सुइयों को देखती और अजान की बातों के बारे में सोचती रहती। अगर सलमा उसकी असल माँ नहीं थी, तो फिर वो औरत आखिर कौन थी, और अजान की हकीकी माँ कहाँ खैर थी। सबसे बड़ा सवाल यह था कि ये 10 साला बच्चा 30 लाख रुपये का वादा कैसे कर सकता था। उस राज के पीछे आखिर ऐसा क्या था जो इतना खौफनाक भी था और इतना कीमती भी। आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और घड़ी ने 2 बजने का ऐलान किया। पूरे गहन में गहरी खामोशी छाई हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे इस कोठी की दीवारें भी सो चुकी हों, मगर मेरे दिल की धड़कनें पहले से ज्यादा तेज थी। मैंने एहतियात से दरवाजा खोला और दबे कदमों राहदारी में निकल आई। हर तरफ अंधेरा फैला हुआ था। दीवारों पर लगी पुरानी तस्वीरें मध्यम रोशनी में इस तरह नजर आ रही थी जैसे उनकी आंखें मेरा पीछा कर रही हों। हर कदम के साथ मेरा खौफ बढ़ता जा रहा था, मगर अब वापस पलटना मुमकिन नहीं था। मैं तेजी से लाइब्रेरी की तरफ बढ़ी। जैसे जैसे मैं करीब पहुंच रही थी, मेरे दिल में बेचैनी मजीद बढ़ती जा रही थी। लाइब्रेरी का भारी लकड़ी का दरवाजा आधा खुला हुआ था। मैंने धीरे से उसे धकेला। दरवाजा चरचराती आवाज के साथ खुला और मैं अंदर दाखिल हुई। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। चारों तरफ किताबों से भरी बुलंद अलमारियां खड़ी थी और दरमियान में एक पुरानी लकड़ी की मेज रखी थी, जिस पर मध्यम रोशनी वाला लैंप जल रहा था, मगर अजान वहां मौजूद नहीं था। मेरा दिल एक लम्हे के लिए डूब गया। मैंने घबराकर इधर उधर देखा। तभी अचानक पीछे से किसी की कदमों की हल्की सी आहट सुनाई दी। मैं चौंक कर पलटी तो अंधेरे के ये कोने से अजान बाहर आया। उसके चेहरे पर शदीद घबराहट थी और सांसें तेज चल रही थी। उसने फौरन अपनी उंगली फोटो पर रखी और मुझे खामोश रहने का इशारा किया। फिर जल्दी से मेरे करीब आया और सरगोशी में बोला, वो हमें देख रही है, हमारे पास सिर्फ चंद मिनट है। मैं कुछ पूछने ही वाली थी कि उसने फौरन लाइब्रेरी की सबसे बड़ी अलमारी की तरफ इशारा किया। उसके हाथ कांप रहे थे। फिर उसने आहिस्ता से उस निशान को छुआ जो बिल्कुल वैसा ही था जैसा सुनहरी चाबी पर बना हुआ था। अगले ही लम्हे एक भारी सी आवाज गूंजी और पूरी अलमारी आहिस्ता आहिस्ता एक तरफ सरकने लगी। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। अलमारी के पीछे गहरी तारीकी में जाती हुई खतरेली सीढ़ियां जाहिर हुई। नीचे मुकम्मल अंधेरा था, ऐसा अंधेरा जिसे देखकर ही दिल में खौफ उतर जाए। ठंडी हवा का एक झोंका वहां से ऊपर आया, जिसमें नई और किसी पुरानी बंद जगह की अजीब हो शामिल थी। अजान ने आहिस्ता से मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में खौफ भी था और उम्मीद भी। फिर उसने धीमी आवाज में कहा, 30 लाख का राज नीचे हमारा इंतजार कर रहा है। अलमारी के पीछे छुपी हुई खतरेली सीढ़ियों को देखते ही मेरे पूरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे कदमों के नीचे की जमीन अचानक ठंडी हो गई हो। मैं वही साकित खड़ी रह गई। नीचे मुकम्मल तारीकी थी, ऐसी गहरी तारीकी जिसे देखकर ही दिल में खौफ उतर जाए। वहां से ठंडी और बासी हवा का एक अजीब सा झोंका ऊपर आ रहा था, जैसे बरसों से बंद किसी जगह ने अचानक सांस ली हो।
उस हवा में नमी पुरानी दीवारों और किसी छुपे हुए राज की वो शामिल थी। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और हर धड़कन मेरे कानों में साफ सुनाई दे रही थी। मैंने बेख्तियार आजान की तरफ देखा। उसकी छोटी सी हथेली अब भी मेरे हाथ को मजबूती से थामे हुए थी, मगर उसके हाथ की कपकपाहट साफ महसूस हो रही थी। उसके चेहरे पर खौफ वाज़ा था, मगर उस खौफ के पीछे एक अजीब सी जिद और बेचैनी भी थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो कई दिनों, शायद कई महीनों से इसी लम्हे का इंतजार कर रहा हो। मैंने धीमी और कांपती हुई आवाज में पूछा, आजान, आखिर नीचे क्या है और ये 30 लाख का राज क्या है? आजान ने फौरन जवाब नहीं दिया। वो चंद लम्हों तक खामोशी से मेरी तरफ देखता रहा, जैसे फैसला कर रहा हो कि मुझे कितना सच बताना चाहिए। उसकी आंखों में अजीब सी उदासी थी। फिर उसने आहिस्ता से कहा, मेरे अब्बू ने मरने से पहले मेरे लिए सब कुछ छुपा दिया था। मैं चौंक गई। उसकी बात सुनकर मेरे जहन में फौरन सवाल उठा। मैंने हैरत से कहा, क्या मतलब? तुम्हारे अब्बू तो जिंदा है ना? बात सुनते ही आजान के चेहरे पर ऐसा दर्द उभरा कि मेरा दिल कांप उठा। उसने नजरें झुका ली, जैसे कोई बहुत पुराना जख्म दोबारा ताजा हो गया हो। उसके होंठ हल्के से कांपे। फिर उसने दबी हुई आवाज में कहा, जो शख्स ऊपर सबको मेरे अब्बू लगता है, वो मेरे असल अब्बू नहीं। ये सुनकर मेरी सांस रुक गई। मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे आसपास की हवा मजीद भारी हो गई हो। मेरा जहन बुरी तरह उलझने लगा। इस घर का हर फर्द आखिर किसी न किसी झूठ में क्यों जकड़ा हुआ था? यहाँ हर दरवाजे के पीछे एक नया राज क्यों छुपाया था? आजान की आंखों में अब नफरत और दुख एक साथ नजर आ रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरने लगा। मैं एक लम्हे के लिए हिचकिचाई। दिल चाह रहा था फौरन वापस ऊपर चले जाऊं, मगर अब तजस्सुस और खौफ दोनों मुझे आगे ढकेल रहे थे। मैं भी उसके पीछे चल पड़ी। हर कदम के साथ अंधेरा मजीद गहरा होता जा रहा था। पथरीली सीढ़ियां नमी से भीगी हुई थी और उन पर जलते वक्त अजीब सी ठंडक महसूस हो रही थी। दीवारों से पानी के कतरे टपक रहे थे और उनकी आवाजों से खामोशी में मजीद खौफ पैदा कर रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे हम किसी जिंदा कब्र के अंदर उतर रहे हो। काफी नीचे जाने के बाद हम एक तंग राहदारी में दाखिल हो गए। वहां दीवारों पर चंद पुराने लैंप जल रहे थे, जिनकी जर्द और लरसती हुई रोशनी दीवारों पर अजीब साए बना रही थी। वो साए इस तरह हिल रहे थे जैसे कोई पोशीदा मखलूक खामोशी से हमारे साथ चल रहे हो। मेरा दिल मुसलसल बेचैन होता जा रहा था। हर कदम के साथ मुझे महसूस हो रहा था कि हम किसी बहुत खतरनाक हकीकत के करीब पहुंच रहे हैं। चंद कदम आगे बढ़ने के बाद राहदारी अचानक खत्म हो गई और हम एक बड़े जेरे जमीन कमरे में पहुंच गए। कमरा हैरत अंगेज तौर पर काफी वसी था। दीवारें पुरानी और नमी से भरी हुई थी। कमरे के दरमियान एक बड़ा सा लोहे का संदूक रखा था, जिस पर गिरते जमी हुई थी, जैसे उसे बरसों से किसी ने ना छुआ हो। उसके बराबर एक पुरानी लकड़ी की कुर्सी रखी थी और उस कुर्सी पर एक खातून की तस्वीर रखी थी। जैसे ही मेरी नजर उस तस्वीर पर पड़ी, मेरे कदम रुक गए। वह औरत बेहद खूबसूरत थी। उसके चेहरे पर अजीब सी मासूमियत और शराफत थी, मगर उसकी आंखों में इतनी गहरी उदासी थी कि तस्वीर देखकर ही दिल भारी होने लगे। तस्वीर के नीचे सुनहरी हरूफ में लिखा था, जैनब जाहिर। अजान आहिस्ता आहिस्ता तस्वीर के करीब गए। उसने लरसते हुए हाथ से तस्वीर को छुआ, जैसे बरसों बाद किसी अपने को महसूस कर रहा हो। अगले ही लम्हे उसकी आंखों में आंसू भर गए। उसने भराई हुई आवाज में कहा, ये मेरी असल माँ है। इसकी आवाज में ऐसा दर्द, इसके लहजे में ऐसा दर्द था कि मेरे दिल में अजीब खिसक सी उठने लगी। मैंने नरम लहजे में पूछा, तो फिर सलमा? मेरा सवाल सुनते ही आजान के चेहरे पर शदीद नफरत उभर आई। उसने दांत भींचते हुए और गुस्से से बोला, वो औरत मेरी माँ बनकर यहाँ आई, मगर उसने मेरी असल माँ को इस घर के तय खाने में कैद कर रखा है। मेरी आंखें हैरत से फैल गई। मेरे लिए ये सब किसी खौफनाक ख्वाब से कम नहीं था। ये औरत आखिर इतनी जालिम कैसे हो सकती थी? आजान की आंखों में आंसू अब भी चमक रहे थे, मगर उन आंसुओं के पीछे बरसों का गुस्सा भी था। उसने सुनहरी चाबी मेरी तरफ बढ़ाई और आहिस्ता से कहा, ये संदूक खोले। इसमें वो सब कुछ है जो सलमा बेगम हमसे छुपाना चाहते हैं। मेरे हाथ बुरी तरह कांप रहे थे। दिल की धड़कन इतनी तेज थी
कि सांस लेना मुश्किल हो रहा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता संदूक के करीब गई और कांपते हाथों से चाबी ताले में डाल दी। जैसे ही मैंने चाबी घुमाई, एक भारी सी धात की आवाज पूरे कमरे में गूंज गई। अगले ही लम्हे संदूक आहिस्ता से खुल गया। संदूक के अंदर का मंजर देखकर मेरी आंखें हैरत से फैल गई। अंदर हजार हजार के नोटों की मोटी गड्डियां भरी हुई थी। उनके साथ कई अहम फाइलें, प्रॉपर्टी के कागजात और एक पुराना वीडियो रिकॉर्ड रखा था। ये सब कुछ किसी बहुत बड़े राज की निशानी लग रहा था। मैं हैरत से उन चीजों को देख रही थी कि अचानक मेरी नजर नोटों के ऊपर रखी एक छोटी सी पर्ची पर पड़ी। मैंने आहिस्ता से वो पर्ची उठाई। इस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, जो शख्स ये संदूक खोले फौरन भाग जाए, क्योंकि सलमा तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगी। ये अल्फाज पढ़ते ही मेरे जिस्म में ठंडी लहर दौड़ गई। मेरा गला खुश हो गया। ऐसा महसूस हुआ जैसे कमरे की हवा अचानक मजीद सर्द हो गई हो। मैं अभी उस खौफ से संभल भी ना पा रही थी कि उस लम्हे हमारे भेजे से एक सर्द और खौफनाक आवाज गूंजी, काश तुमने ये नसीहत वक्त पर पढ़ ली होती। मेरा दिल उछल कर हलक में आ गया। मैंने कांपते हुए पलट कर देखा। दरवाजे पर सलमा बेगम खड़ी थी, मगर अब उनके चेहरे पर वो नरम मुस्कुराहट नहीं थी। उनकी आंखों में खालिस नफरत और खतरनाक गुस्सा जल रहा था और उनके हाथ में चमकता हुआ पिस्टल था। दरवाजे पर खड़ी सलमा बेगम को देखते ही मेरे जिस्म में जैसे खून जम गए। उनके हाथ में पकड़ा पिस्टल मध्यम रोशनी में खौफनाक चमक रहा था और उनके चेहरे पर वो नरम मुस्कुराहट गायब थी जो वो दिन भर सबके सामने ओढ़े रखती थी। उसकी जगह अब एक ऐसी सर्द और बेरहम मुस्कुराहट थी जो किसी शिकारी के चेहरे पर अपने शिकार को फंसे देख कर आते हैं। उनकी आंखों में अजीब सी चमक थी, ऐसी चमक जिसमें जुनून, नफरत और बरसों से छुपी दुश्मनी साफ नजर आ रही थी। मेरा दिल इतनी जोर से धड़क रहा था कि मुझे यूं लगा जैसे उसकी आवाज पूरे तय खाने में गूंज रही हो। मैंने बेख्तियार आजान की तरफ देखा। उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था, मगर उसकी नजरें सलमा पर जमी हुई थी। उसकी आंखों में खौफ से ज्यादा गुस्सा था। सलमा बेगम आहिस्ता आहिस्ता हमारी तरफ बढ़ी। उनके कदमों की छाप उस सुनसान ज़ेरे जमीन कमरे में किसी मनहूस ऐलान की तरह गूंज रहे थे। वो संदूक के करीब पहुंचकर रुकी और तंजिया मुस्कुराहट के साथ बोली, मैं जानती थी एक दिन तुम यहाँ तक पहुंच जाओगे। आजान, तुम बचपन से हद से ज्यादा सवाल पूछते आई हो। उनकी आवाज में अजीब सर्दी मेरी थी। अजान ने यह कदम आगे बढ़कर कांपती मगर मजबूत आवाज में कहा, मेरी माँ कहाँ है? ये सवाल सुनते ही सलमा के चेहरे पर एक लम्हे को सख्ती उभरी, मगर अगले ही लम्हे वो हंस पड़ी। उनकी हंसी इतनी गैर फिक्री थी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वो बोली, तुम्हारी माँ? वो तो बरसों पहले मर चुकी। आजान की आंखों में आंसू आ गए, मगर उसने फौरन खुद को संभाला और चीख कर बोला, झूठ, मैंने उनकी आवाज सुनी है। वो अभी भी इसी घर में है। ये सुनकर सलमा की आंखों में खतरनाक चमक उठ गई। वो तेजी से आजान के करीब आई और उसका बाजू सख्ती से पकड़ लिया। मैंने तुम्हें बहुत ज्यादा बोलने की आजादी दे दी, उन्होंने गुस्से से कहा। आजान दर्द से करा उठा। मेरा दिल कांप गया। मैं फौरन आगे बढ़ी और उनका हाथ हटाने की कोशिश की। उसे छोड़ दे, मेरी आवाज लरज रही थी, मगर उसमें गुस्सा भी शामिल था। सलमा ने आहिस्ता से मेरा हाथ झटक दिया और मेरी तरफ ऐसे देखा जैसे पहली बार वाकई मुझे देख रही थी। फिर उसके होठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई। तुम शायद नहीं जानती कि तुम खुद भी उस कहानी का हिस्सा बन चुकी हो, उन्होंने सर्द लहजे में कहा। मैं हैरत से उन्हें देखते रह गई। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे गिरते चलने लगी, जैसे मेरे अंदर तक झांक रही हो। फिर वो मेरा करीब झुककर सरगोशी में बोली, 30 लाख रुपयों का वादा महज लालच नहीं था, वो तुम्हारे नसीब की कीमत थी। मैं कुछ समझ ना सकी। मेरा जहन सवालों से भर गया। क्या मतलब? मैंने बामुश्किल पूछा। सलमा सीधी हुई और संदूक में रखी एक पुरानी फाइल निकाली। उन्होंने वो फाइल मेरी तरफ उछाल दी। कांपते हाथों से मैंने उसे खोला। अंदर कई दस्तावेजात और एक पैदाइश का सर्टिफिकेट था। जैसे ही मेरी नजर उस पर दर्ज नाम पर पड़ी, मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। इस पर मेरा नाम दर्ज था और वालिद के खाने में लिखा था, मुल्के जाहिद। मेरी सांस रुक गई। मैंने बेयकीनी से दोबारा पढ़ा। आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा। ये कैसे मुमकिन था? मुल्के जाहिद यानी इस घर के रईस, मेरे वालिद।
मेरी नजरें धुंधला गई। मेरे जहन में बचपन की धुंधली यादें उभरने लगी। एक बड़ा सफेद घर, एक नरम आवाज में मुझे लोरी सुनाती औरत, और फिर आग, चीखें, धुआं। मैं अभी ये सदमा संभाल भी ना पाई थी कि सलमा की सर्द आवाज दोबारा गूंजी। हाँ, तुम इसी घर की खोई हुई बेटी हो, और तुम्हारी वापसी मेरा बरसों पुराना खेल खतरे में डाल दिया है। मेरे पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। मैं लरजती आवाज में कुछ पूछने ही वाली थी कि अचानक तहखाने की दूर दीवार के पीछे से किसी औरत की दर्दनाक चीख सुनाई दी। वो चीख इतनी खौफनाक थी कि हम सबके जिस्म कांप उठे। आजान की आंखें फैल गई। उसने चीख कर कहा, ये मेरी माँ की आवाज है। वो चीख तह खाने की पथरीली दीवारों से टकराकर बार बार गूंज रहे थे। उस आवाज में ऐसा दर्द, ऐसी बेबसी थी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। आजान का चेहरा एक लम्हे में सफेद पड़ गया। उसकी आंखों में बरसों की दबी हुई उम्मीद और खौफ एक साथ जाग उठे। उसने पूरी ताकत से सलमा के हाथ से अपना बाजू छुड़ाया और दीवार की तरफ दौड़ पड़ा। अम्मी! उसकी चीख पूरे कमरे में गूंज उठी। मगर अगले ही लम्हे सलमा ने गुस्से से उसके पीछे बढ़कर उसे जोर से धक्का दिया। आजान लड़खड़ाता हुआ जमीन पर गिर पड़ा। मेरे दिल में गुस्से की एक शदीद लहर उठी। मैं फौरन उसके पास पहुंची और उसे सहारा देकर खड़ा किया। उसकी आंखों में आंसू थे, मगर उन आंसुओं के पीछे अजीब सी जिद और हिम्मत भी थी। उसने मेरे कान के करीब आकर सरगोशी की। दीवार के पीछे खुफिया कमरा है। मेरी माँ वही है। मेरी नजरें फौरन उस दीवार पर जा टिकी जहां से चीख आई थी। गौर से देखने पर मुझे पत्थर की सतह पर एक हल्का सा निशान दिखाई दिया। वही दरख्त वाला निशान जो सुनहरी चाबी पर बना था। मेरा दिल जोर से धड़का। यही रास्ता था, मगर सलमा अभी भी हमारे सामने खड़ी थी, हाथ में पिस्टल और चेहरे पर पागलपन भरी मुस्कुराहट लिए। वो आहिस्ता आहिस्ता हमारी तरफ बढ़ रहे थे। अब बहुत हो चुका, उसने सर्दे लहजे में कहा। तुम दोनों ने वो जान लिया है जो तुम्हें कभी नहीं जानना चाहिए था। उसकी उंगली ड्रैगर पर सख्ती से जमी हुई थी। मेरा दिमाग तेजी से काम करने लगा। मुझे कुछ करना था। अगर मैं एक लम्हा भी देर कर दी तो शायद सब खत्म हो जाता। अचानक मेरी नजर संदूक में पड़ी नोटों के एक भारी बंडल पर पड़ी। मैंने पूरी कुव्वत से वो बंडल उठाकर सलमा के चेहरे की तरफ फेंक दिया। वो चौंक कर एक लम्हे को खींचे हटी। यही मौका था। मैंने फौरन अजान का हाथ पकड़ा और उसे दीवार की तरफ खींचा। उसने अपनी जेब से एक छोटी सी दूसरी चाबी निकाली जो शायद उसने पहले से छुपा रखी थी। उसने कांपते हाथों से वो चाबी दीवार में छुपे सुराख में डाल दी। अगले ही लम्हे पूरी दीवार जोरदार चरचराहट के साथ एक तरफ सरकने लगी। उसके पीछे एक तंग और तारीक कमरा जाहिर हुआ। अंदर का मंजर देखकर मेरी चीख निकलते निकलते रह गई। कमरे के बीचों बीच एक खातून लोहे की कुर्सी से जंजीरों में बंधी हुई थी। उनके लंबे बाल बिखरे हुए थे, चेहरा जर्द और कमजोर, मगर आंखों में अजीब रोशनी बाकी थी। आजान उन्हें देखते ही चीखा, अम्मी, और दौड़कर उनकी तरफ लपका। औरत ने कमजोर सी मुस्कुराहट के साथ अपने बाजू फैलाए। उनकी आंखों से आंसू बह निकले। आजान, मेरा बच्चा। उनकी आवाज इतनी कमजोर थी कि बामुश्किल सुनाई दे रही थी। मेरी आंखें नम हो गई। यही आजान की असल माँ थी, मगर इस जज्बाती लम्हे को सलमा की चीख ने तोड़ दिया। वो पागलों की तरह हंसती हुई दोबारा हमारे बीच आ पहुंची थी। उसके चेहरे पर गुस्सा और जुनून का अजीब इम्तिजाज था। अच्छा हुआ तुम सब एक साथ मिल गए, उसने सर्दी लहजे में कहा। अब एक ही गोले में सब कहानी खत्म हो जाएगी। इसने पिस्टल सीधा आजान की माँ की तरफ तान दिया। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। आजान चीख उठा। मैं कुछ करने के लिए लपकी ही थी कि अचानक आजान की माँ ने पूरी कुव्वत से अपने पाँव के करीब लगा यह खुफिया लेवर दबा दिया। अगले ही लम्हे पूरे तहखाने में खतरे का अलार्म बज उठा। सुर्ख रोशनियां जलने लगी और छत से एक रिकॉर्ड शुदा मर्दाना आवाज पहुंची। अगर ये अलार्म बज चुका है तो समझ लो घर का सबसे बड़ा राज खुलने वाला है। तहखाने में अचानक गूंजने वाली उस मर्दाना आवाज ने हम सबको साकित कर दिया। सुर्ख रोशनियां पूरी जगह पर फैल चुकी थी और उनकी लरसती चमक में हर चेहरा खौफनाक दिखाई दे रहा था। सलमा के चेहरे पर पहली बार घबराहट उभरी। उसकी आंखें बेयकीनी से इधर उधर दौड़ने लगी, जैसे वो इस अलार्म के बारे में जानती तो हो मगर उसके बचने की तौखा न रखती हो।
आजान अपनी माँ के सामने ढाल बनकर खड़ा था। उसके नन्हे हाथ कांप रहे थे मगर वो हटने को तैयार न था। मैंने भी बेख्तियार यह कदम आगे बढ़ाकर उन दोनों को अपने पीछे कर लिया। दिल की धड़कन इतनी तेज थी कि मुझे अपने सीने में धड़कने दिल के बजाय पूरे कमरे में गूंजती महसूस हो रही थी। वो आवाज दोबारा सुनाई दी, इस बार पहले से ज्यादा वजह। अगर ये रिकॉर्डिंग चल रही है तो उसका मतलब है कि मेरे साथ कुछ ऐसा हो चुका है जिसका मुझे बरसों से अंदेशा था। मेरा नाम मुल्के जाहिद है और मैं अपने बच्चों के लिए ये सच छोड़कर जा रहा हूँ। ये सुनकर मेरा कदम जैसे जमीन में ढस गए। ये इसी रईस की आवाज थी जिसे मैं अब तक जिंदा समझती आई थी। मगर अगर वो ये पैगाम छोड़ गया था तो फिर ऊपर जो शख्स रह रहा था वो कौन था? कमरे के सामने वाली दीवार पर अचानक एक बड़ी स्क्रीन रोशन हो गई। उस पर एक बावखर शख्स का चेहरा नमूदार हुआ। उसकी आंखों में गहरी संजीदगी थी। मैंने तस्वीर को देखते ही पहचान लिया। यही वो शख्स था जिसकी तस्वीर पूरे घर में आवेजान थी, मुल्के जाहिद। मगर उसकी इस वीडियो में वो बहुत कमजोर और जख्मी दिखाई दे रहा था। उसने भारी आवाज में कहना शुरू किया, अगर तुम ये देख रहे हो तो समझ लो कि मेरी बीवी सलमा ने अपना खेल मुकम्मल कर लिया है। हाँ, वो औरत जिसे सब मेरी शरीक हयात समझते हैं, दरअसल मेरी बीवी नहीं, उसका असल नाम सायरा है और वो बरसों पहले मेरे दुश्मन की बेटी बनकर इस घर में दाखिल हुई थी। सलमा के चेहरे पर नफरत और गुस्से की लहर दौड़ गई। उसने चीख कर स्क्रीन पर गोली चलाई मगर वीडियो बंद ना हुई। मुल्के जाहिद की आवाज जारी रही, जिसने मेरी असल बीवी जैनब को कैद किया, मुझे जहर देकर आहिस्ता आहिस्ता कमजोर किया और मेरे बच्चों को मुझसे दूर कर दिया। मगर मरने से पहले मैंने सब कुछ महफूज कर दिया। 30 लाख रुपये, जायदाद की असल कागजात और सबसे अहम मेरी खोई हुई बेटी का सच। मेरे हाथ बेख्तियार कांपने लगे। वीडियो में मुल्के जाहिद ने सीधा कैमरे की तरफ देखते हुए कहा, आयशा, अगर तुम ये सुन रही हो तो जान लो तुम मेरी बेटी हो। बरसों पहले सायरा ने तुम्हें अगवा करके इस घर से दूर कर दिया था ताकि वारिस सिर्फ आसान रहे और वो उसे भी बाद में रास्ते से हटा सके। तुम जिंदा रहो, यही मेरी आखिरी ख्वाहिश थी। मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। दिमाग में बचपन की टूटी फूटी यादें बिजली की तरह चमकने लगी। किसी ने मुझे बाजुओं में उठाकर रखा था। एक औरत चीख रही थी, धुआं, आग और फिर मुकम्मल खामोशी। अब सब कुछ वाज़ा हो रहा था। मैं वाकई इस घर की खोई हुई बेटी थी। आजान हैरत से मुझे देख रहा था। उसकी आंखों में खौफ नहीं बल्कि अपनायत की चमक थी, जैसे वो अचानक मुझे अजनबी नहीं बल्कि अपनी बहन के तौर पर देखने लगा हो। मगर अगले ही लम्हे सलमा ने यह कैसी हंसी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वो पागलों की तरह हंस रही थी। उसकी आवाज में जुनून दहक रहा था। बहुत खूब, वो चीखी तो आखिरकार सच सामने आ ही गया। मगर अब ये सच तुम में से किसी को जिंदा नहीं छोड़ेगा। ये कहती ही उसने अपनी जेब से एक छोटा सा रिमोट निकाला। मेरी सांस रुक गई। सलमा ने पागलपन भरी मुस्कुराहट के साथ कहा, मैंने पूरे तय खाने में बारूद नस्ब कर रखा है। 5 मिनट बाद ये सब मलबा बन जाएगा। ना कोई वारिस बचेगा, ना कोई सबूत। अजान की माँ जंजीरों में जकड़ी चीख उठी। अजान ने मेरा हाथ मजबूती से पकड़ लिया और इसी लम्हे वीडियो स्क्रीन पर मुल्के जाहिद की आवाज एक बार फिर गूंजी, अगर सायरा यह कदम उठाए तो याद रखना उसे रोकने की कुंजी सिर्फ आयशा के पास है। मुल्के जाहिद की आखिरी बात सुनते ही मेरा दिल जोर से धड़कने लगा। तय खाने की सुर्ख रोशनियां मुसलसल झलमिला रही थी और खतरे का अलार्म हर गुजरते लम्हे के साथ ज्यादा खौफनाक महसूस हो रहा था। मेरे कानों में सिर्फ एक जुमला बार बार गूंज रहा था, उसे रोकने की कुंजी सिर्फ आयशा के पास है। मैंने बेअख्तियार अपने हाथों की तरफ देखा। मेरी उंगलियां कांप रही थी। मेरे जहन में तेजी से ख्याल आया कि शायद वो सुनहरी चाबी ही इस राज की असल कुंजी थी। वही चाबी जो आजान ने मुझे दी थी और जिस पर दरख्त का निशान बना हुआ था। मगर वक्त बहुत कम था। सलमा या सायरा हमारे सामने खड़ी पागलों की तरह हंस रही थी और उसके हाथ में पकड़ा रिमोट साफ बता रहा था कि वो किसी भी लम्हे सब कुछ तबाह कर सकती है। आजान की माँ ने जंजीरों में जगड़े जगड़े चीख कर कहा, आयशा संदूक के नीचे खुफिया खाना। उनकी आवाज कमजोर जरूर थी मगर उसमें ऐसी बेचैनी थी कि मैं फौरन मुतवज्जा हो गई। मैं तेजी से संदूक की तरफ बढ़ी। सायरा ने यह देखते ही पिस्टल मेरी तरफ तान दिया।
رک جاؤ، اس کی چیخ تہہ خانے میں گونجی، مگر اب میرے اندر ایک عجیب سی ہمت جاگ چکی تھی۔ شاید یہ احساس میں اب صرف ایک ملازمہ نہیں بلکہ اس گھر کی بیٹی ہوں مجھے نئی طاقت دے رہا تھا۔ میں نے پوری قوت سے صندوق کو دھکا دیا۔ بھاری صندوق چرچراتا ہوا ایک طرف سرکا۔ اس کے نیچے واقعی ایک چھوٹا سا لوہے کا خانہ بنا ہوا تھا جس پر وہی درخت والا نشان کندہ تھا۔ میرے ہاتھ کانپتے ہوئے اسی سنہری چابی کی طرف بڑھے۔ میں نے اسے تالے میں ڈالا اور گھما دیا۔ اگلے ہی لمحے پورے تہہ خانے میں ایک زوردار دھماکے جیسی آواز گونجی۔ سامنے والی دیوار دو حصوں میں تقسیم ہو کر آہستہ آہستہ کھلنے لگی۔ اس کے پیچھے ایک چھوٹا سا کنٹرول روم تھا جہاں کئی اسکرینیں، بٹن اور ایک مرکزی لیور نصب تھا۔ سب سے بیچ میں ایک سرخ بٹن چمک رہا تھا جس پر لکھا تھا ایمرجنسی شٹ ڈاؤن۔ سائرہ کا چہرہ ایک دم سفید پڑ گیا۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار حقیقی خوف نظر آیا۔ وہ پاگلوں کی طرح میری طرف لپکی۔ نہیں، تم یہ نہیں کر سکتی۔ اس کی چیخ ابھی فضا میں تھی کہ اذان اس کے راستے میں آ کھڑا ہوا۔ اس کے ننھے وجود میں نہ جانے کہاں سے اتنی ہمت آ گئی تھی۔ اس نے پوری طاقت سے سائرہ کو دھکا دیا۔ وہ لڑ کھڑا ہے مگر فوراً سنبھل گئی اور غصے میں اس نے اذان کو زور سے تھپڑ مارا۔ اذان زمین پر گر پڑا۔ یہ منظر دیکھ کر میرے اندر غصے کی ایسی آگ بھڑی کہ میں خود کو روک نہ سکی۔ میں نے قریب پڑی لوہے کو یہ سلاخ اٹھائی اور پوری قوت سے سائرہ کے ہاتھ پر دے ماری۔ پسٹول اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ وہ درد سے چیخی مگر اگلے ہی لمحے وہ دیوانہ وار مجھ پر چھپٹی۔ ہم دونوں زمین پر گر گئی۔ اس کی انگلیاں میرے گلے پر سختی سے جمی تھی۔ سانس رکنے لگی۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت دہک رہی تھی۔ تمہیں برسوں پہلے مر جانا چاہیے تھا، وہ گراتے ہوئے بولی۔ تبھی اذان کی ماں نے اپنی آخری طاقت سمیٹ کر زنجیروں کو اتنا زور سے جھڑکا کہ ایک کنڈا دیوار سے اکھڑا گیا۔ انہوں نے وہ بھاری زنجیر سائرہ کی طرف پھینکی۔ زنجیر اس کے کھنڈے سے ٹکرائی۔ وہ ایک لمحے کو ڈگمگا۔ یہی موقع تھا۔ میں نے پوری قوت سے خود کو آزاد کیا۔ لڑکھڑاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور کنٹرول روم کی طرف دوڑی۔ صرف ایک قدم کا فاصلہ رہ گیا تھا مگر جیسے ہی میرا ہاتھ سرخ بٹن تک پہنچا میرے پیچھے سے سائرہ کی سرد آواز پہنچی، اگر یہ بٹن دبایا تو سب سے پہلے اذان مرے گا۔ میرا ہاتھ وہی رک گیا۔ میں نے کانپتے ہوئے پلٹ کر دیکھا۔ سائرہ نے اذان کی کنپٹی پر پسٹول رکھ دیا تھا اور اس کے ہونٹوں پر ایک خطرناک مسکراہٹ پھیل رہی تھی۔ سائرہ کے ہاتھ میں پسٹول اور اس کے نال اذان کی کنپٹی سے لگی دیکھ کر میرا پورا وجود جیسے ساکت ہو گیا۔ میرا ہاتھ ابھی بھی سرخ بٹن کے بالکل قریب رکا ہوا تھا مگر اب اسے دبانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ دل اتنی شدت سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے لگ رہا تھا جیسے ہر دھڑکن تہہ خانے کی دیواروں سے ٹکرا کر واپس گونج رہی ہے۔ اذان کی آنکھوں میں خوف ضرور تھا مگر اس خوف کے پیچھے عجیب سی ثابت قدمی بھی تھی۔ وہ خاموشی سے مجھے دیکھ رہا تھا جیسے اپنی نگاہوں سے کہہ رہا ہو کہ میں ہمت نہ ہاروں۔ دوسری طرف اذان کی ماں زنجیروں میں جکڑی بے بسی سے تڑپ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور وہ بار بار کانپتی آواز میں کہہ رہی تھی، میرے بچے کو کچھ مت کرنا، خدا کے لیے اسے چھوڑ دو۔ مگر سائرہ کے چہرے پر رحم کا کوئی نشان نہ تھا۔ اس کی آنکھوں میں برسوں کی نفرت دہک رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ اذان کو اپنے ساتھ پیچھے کھینچتے ہوئے بولی، عائشہ، تم شاید ابھی تک میری اصل طاقت کو نہیں جانتی۔ میں نے اس گھر کے ہر فرد کو اپنی انگلیوں پر نچانا ہے۔ تمہیں لگتا ہے ایک بٹن دبا کر تم مجھے ہرا دو گی؟ نہیں، آج تمہیں خود فیصلہ کرنا ہوگا۔ یا تو اذان کی جان بچاؤ یا اس گھر کو بارود کے ساتھ دفن ہوتا دیکھو۔ میری سانس رکنے لگی۔ دماغ تیزی سے سوچنے کی کوشش کر رہا تھا مگر ہر طرف اندھیرا محسوس ہو رہا تھا۔ وقت تیزی سے ختم ہو رہا تھا۔ الارم کی آواز پہلے سے کہیں زیادہ تیز ہو چکی تھی۔ سرخ بتیوں کی چمک ماحول کو اور زیادہ خوفناک بنا رہی تھی۔ اچانک میری نظر کنٹرول روم کی دیوار پر لگی۔ ایک چھوٹی اسکرین پر پڑی۔ اس پر ایک کاؤنٹ ڈاؤن چل رہا تھا۔ 2 منٹ 45 سیکنڈ۔ میرے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ اسی لمحے مجھے اپنے بچپن کی ایک دھندلی یاد بجلی کی طرح یاد آئی۔ میں بہت چھوٹی تھی۔ ایک مردانہ آواز مجھے کہہ رہی تھی، عائشہ، ہمیشہ یاد رکھنا، اگر کبھی تم ڈر جاؤ تو سامنے والے کی آنکھوں میں دیکھو، خوف وہی ٹوٹتا ہے۔ یہ آواز ملک ظاہر کی تھی، میرے والد کی۔
میں نے گہری سانس لی اور سائرہ کی آنکھوں میں دیکھا۔ پہلی بار مجھے اس کی نظروں کے پیچھے چھپا خوف صاف دکھائی دیا۔ وہ مضبوط بننے کی کوشش کر رہی تھی مگر اندر سے وہ گھبرا چکی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اگر میں نے بٹن دبا دیا تو اس کا برسوں کا کھیل ختم ہو جائے گا۔ میں نے آہستہ سے کہا، تم جیت نہیں سکتی سائرہ۔ وہ طنزیہ ہنسی، واقعی؟ تو پھر بٹن دبا کر دیکھ لو۔ میں خاموش رہی۔ میرا ذہن اب پوری تیزی سے کام کر رہا تھا۔ اچانک میری نظر اس کے پیچھے کھڑی اذان کی ماں پر گئی۔ انہوں نے خاموشی سے اپنی کلائی ذرا سی ہلائی۔ میں نے غور کیا تو ان کے ہاتھ میں زنجیر کا ایک تیز ٹوٹا ہوا ٹکڑا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اسے اپنی گرفت میں جما رہی تھی۔ میں سمجھ گئی۔ میں نے جان بوجھ کر ایک قدم بٹن سے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں ہار مانتی ہوں سائرہ۔ سائرہ کے چہرے پر فتح کی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کی گرفت ذرا سی ڈھیلی ہوئی اور اگلے ہی لمحے اذان کی ماں نے پوری قوت سے زنجیر کا نوکیلا ٹکڑا سائرہ کی بازو میں گھوم دیا۔ سائرہ درد سے چیخی۔ پسٹول اس کے ہاتھ سے ڈھیلا پڑ گیا۔ اذان بجلی کسی تیزی سے اس کی گرفت سے نکل کر ایک طرف ہٹ گیا۔ یہی وہ لمحہ تھا۔ میں پوری قوت سے پلٹی اور سرخ بٹن دبا دیا۔ اگلے ہی لمحے پورے تہہ خانے میں ایک زوردار دھماکے جیسی آواز پہنچی۔ سب روشنیاں ایک ساتھ بجھ گئی۔ چند لمحوں کے لیے مکمل اندھیرا چھا گیا، پھر اچانک نیلی ہنگامی روشنی جل اٹھی۔ کون ٹون رک چکا تھا۔ میں نے سکون کا سانس لیا، مگر یہ سکون صرف ایک لمحے کا تھا، کیونکہ اگلے ہی لمحے سامنے والی دیوار پر ایک نئی اسکرین روشن ہوئی اور اس پر ایک لائیو CCTV فوٹیج چلنے لگی۔ اس فوٹیج میں اوپر مین ہال صاف نظر آ رہا تھا اور وہاں ایک شخص کھڑا تھا جسے دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ شخص بالکل ملک زاہد جیسا دکھائی دے رہا تھا، مگر اس کے ہونٹوں پر ایک شیطانی مسکراہٹ تھی اور اس نے کیمرے کی طرف دیکھ کر کہا، بہت اچھا عائشہ، تم نے پہلا امتحان پاس کر لیا، اب اصل کھیل شروع ہوتا ہے۔ اسکرین پر ابھرتا ہوا وہ چہرہ دیکھ کر میری سانس جیسے رک گئی، میرے ہاتھ بے اختیار کانپنے لگے اور ایک لمحے کو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرے قدموں تلے سے زمین ہی نہ رہی ہو۔ وہ چہرہ، وہ آنکھیں، وہی انداز، سب کچھ بالکل ملک زاہد جیسا تھا، مگر فرق صرف یہ تھا، اس کے ہونٹوں پر پھیلی وہ سرد اور شیطانی مسکراہٹ۔ وہ مسکراہٹ کسی ایسے شخص کی تھی جو برسوں سے اپنے شکار کو جال میں پھنسنے کا انتظار کر رہا ہو۔ آذان بھی ساکت کھڑا اسکرین کو گھور رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت، خوف اور بے یقینی ایک ساتھ تھے۔ اس کی ماں نے کمزور آواز میں سرگوشی کی، یہ ممکن نہیں۔ اسکرین پر موجود شخص نے آہستہ سے تالیاں بجائی۔ اس کی آواز تہہ خانے کی اسپیکرز میں گونجنے لگی، شاباش عائشہ، تم نے واقعی اپنی توقع سے زیادہ ذہانت دکھائی۔ سائرہ کو روکنا آسان نہیں تھا، مگر تم نے کر دکھایا۔ اس کی آواز میں عجیب سکون تھا، جیسے وہ برسوں سے سب کچھ منصوبہ بندی کے تحت دیکھ رہا ہو۔ میں نے بے اختیار چیخ کر پوچھا، تم کون ہو؟ وہ ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی میں عجیب ثقافتی تھی۔ پھر اس نے دھیرے سے کہا، میں وہ ہوں جسے تم سب نے مر چکا سمجھ لیا۔ میں کامران زاہد ہوں، ملک زاہد کا جڑواں بھائی۔ یہ الفاظ سنتے ہی میرے جسم میں سنسنی کی ایک شدید لہر دوڑ گئی۔ اذان کی ماں کی آنکھوں خوف سے پھیل گئی۔ انہوں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، نہیں، کامران تو برسوں پہلے مر گیا تھا۔ اسکرین پر اس شخص کے ہونٹوں پر مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ یہی تو سب سے خوبصورت جھوٹ تھا۔ اس نے کہا، میں نے اپنے موت کا ڈرامہ خود رچایا تاکہ پردے کے پیچھے رہ کر یہ پورا کھیل چلا سکوں۔ سائرہ محض میرا ایک مہرہ تھا۔ اس نے وہی کیا جو میں نے اسے کہا۔ زاہد کی دولت، اس کے بچے، اس کی بیوی، سب کچھ تباہ کرنے کا منصوبہ میرا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے جیسے سب راز ایک ایک کر کے کھلنے لگے۔ سائرہ، زینب کی قید، میرا اغوا، اذان کی زندگی پر خطرہ، سب کچھ اسی شخص کے اشاروں پر ہوا تھا۔ اسکرین پر اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور تم عائشہ، تم میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ مجھے لگا تھا تم برسوں پہلے ختم ہو چکی ہو، مگر تم واپس آ گئے۔ میرے دل میں غصے کی آگ بھڑک اٹھی۔ میں نے دان بھینچتے ہوئے کہا، تم ہمیں کبھی نہیں ہرا سکتے۔ وہ دوبارہ ہنسا، واقعی؟ تو ذرا اپنے پیچھے دیکھو۔ میں فوراً پلٹی اور میرا دل دہل گیا۔ سائرہ، جسے ہم زخمی اور کمزور سمجھ رہے تھے، آہستہ آہستہ کھڑی ہو چکی تھی۔ اس کے چہرے پر خون بہہ رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں عجیب پاگل پن دہک رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک دوسرا چھوٹا ریموٹ تھا۔
وہ ہامتے ہوئے ہنسی اور بولی، تم نے صرف پہلا ہم بند کیا ہے عائشہ، اصل دھماکہ ابھی باقی ہے۔ میری سانس رک گئی۔ اسکرین پر کامران کی آواز دوبارہ پہنچی، یہ تہہ خانے صرف ایک جال تھا، اصل بارود پوری کوٹھی کے نیچے نصب ہے۔ 10 منٹ بعد پورا محل ملبہ بن جائے گا۔ اگر خود کو بچانا ہے تو اوپر مین ہال میں آؤ، وہاں ایک آخری دروازہ ہے، مگر یاد رکھو وہ دروازہ صرف ایک شخص کے لیے کھلے گا۔ یہ کہہ کر اسکرین بند ہو گئی۔ تہہ خانے میں ایک لمحے کو مکمل خاموشی چھا گئی۔ پھر اچانک چھت سے ایک نیا الارم بج اٹھا۔ اس بار کاؤنٹ ڈاؤن واضح آواز میں گونج رہا تھا۔ 10 منٹ باقی ہیں۔ اذان نے گھبرا کر میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا۔ اس نے لرزتی آواز میں پوچھا، اب ہم کیا کریں؟ میں جواب دینے ہی والی تھی کہ سائرہ نے اپنے ہونٹوں پر خون آلود مسکراہٹ پھیلاتے ہوئے سرگوشی کی، اوپر جانے کا راستہ میرے بغیر تم کبھی نہیں ڈھونڈ سکو گے۔ سائرہ کے ہونٹوں پر پھیلی وہ خون آلود مسکراہٹ میرے دل میں عجیب خوف پیدا کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں شکست کے باوجود ایک خطرناک اعتماد باقی تھا، جیسے وہ اب بھی کھیل اپنے ہاتھ میں سمجھ رہی ہو۔ تہہ خانے میں گونجتی ہوا الارم مسلسل وقت کے ختم ہونے کا اعلان کر رہا تھا۔ ہر چند سیکنڈ بعد وہ سرد مشین آواز سنائی دیتی، 9 منٹ باقی ہیں، اور یہ الفاظ ہمارے اعصاب کو مزید شکنجے میں جکڑ دیتی۔ آذان میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑے کھڑا تھا۔ اس کی ننھی انگلیوں کی کپ کپاہٹ صاف محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی ماں زنجیروں سے آزاد ہو چکی تھی، مگر کمزوری کے باعث بامشکل کھڑی تھی۔ ان کے چہرے پر خوف کے ساتھ ایک عجیب بے بسی بھی تھی۔ میں نے سائرہ کی طرف قدم بڑھایا۔ راستہ کہاں ہے؟ میری آواز سخت تھی، مگر اندر سے میں شدید بے چینی میں مبتلا تھی۔ سائرہ نے آہستہ سے ہنس کر سر جھٹکا، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ آخر یہ سب دیکھنے کے لیے تمہیں برسوں انتظار کرنا ہے۔ اس کی ہنسی تہہ خانے کی دیواروں سے ٹکرا کر اور زیادہ خوفناک لگ رہی تھی۔ میں نے غصے سے اس کا بازو پکڑ لیا۔ ہمیں فوراً اوپر لے چلو، اس نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سرگوشی کی۔ راستہ بتا دوں گی، مگر ایک شرط پر۔ میرا دل دھڑکا۔ کیا؟ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس کے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ ابھری۔ آذان یہی رہیں گے؟ یہ سنتے ہی آذان کی ماں چیخ اٹھی۔ ہرگز نہیں، ان کی آنکھوں میں ماں کی وحشت دہک رہی تھی۔ آذان بھی ایک قدم پیچھے ہٹ گیا اور میرے ہاتھ کو اور مضبوطی سے تھام لیا۔ میں نے غصے سے سائرہ کو جھنجھوڑا، تم پاگل ہو؟ وہ زور سے ہنسی۔ پاگل؟ شاید، مگر اتنی پاگل نہیں کہ تم سب کو ایک ساتھ نکلنے دو۔ کامران نے واضح کہا ہے، صرف ایک شخص زندہ باہر جائے گا۔ یہ سن کر میرے وجود میں ٹھنڈک سی دوڑ گئی۔ کیا واقعی باہر نکلنے کا دروازہ صرف ایک کے لیے تھا؟ اسی لمحے آذان کی ماں نے کمزور آواز میں کہا، عائشہ، صندوق کے اندر ایک اور فائل ہے، زاہد نے سب کچھ لکھا تھا۔ میں فوراً صندوق کی طرف دوڑی۔ اندر کاغذات کے نیچے ایک چھوٹی سی نیلی ڈائری رکھی تھی۔ میں نے جلدی سے اسے کھولا۔ پہلے ہی صفحے پر میرے والد کی تحریر تھی، اگر تم یہاں تک پہنچ گئے ہو تو یاد رکھنا، آخری دروازہ صرف اس وقت کھلے گا جب خاندان کے دونوں وارث ایک ساتھ اس کے سامنے کھڑے ہوں۔ یہ میرا حفاظتی نظام ہے۔ کامران کو ہمیشہ یہی گمان رہے گا کہ صرف ایک شخص نکل سکتا ہے۔ میرے دل میں امید کی ایک لہر دوڑ گئی۔ میں نے فوراً یہ بات آذان کو بتائی۔ اس کی آنکھوں میں روشنی سی آ گئی۔ سائرہ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ پہلی بار اس کی آنکھوں میں حقیقی گھبراہٹ دکھائی دی۔ نہیں، یہ جھوٹ ہے، وہ چیخی، مگر اب ہمارے پاس وقت ضائع کرنے کا موقع نہیں تھا۔ میں نے آذان اور اس کی ماں کو سہارا دیا اور باہر نکلنے کے لیے دوڑی۔ سائرہ نے ہمیں روکنے کے لیے جھپکنے کی کوشش کی، مگر اچانک تہہ خانے کی چھت سے ایک بھاری پتھر ٹوٹ کر اس کے سامنے آ گرا۔ وہ چیخ کر پیچھے ہٹ گئی۔ دھماکوں کی ابتدائی جھٹکے شروع ہو چکے تھے۔ پورا تہہ خانہ لرزنے لگا۔ گردر و غبار ہوا میں بھرنے لگے۔ ہم تیزی سے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اوپر کی طرف بھاگے۔ ہر قدم کے ساتھ زمین لرز رہی تھی۔ اوپر پہنچ کر ہم سیدھے مین ہال کی طرف دوڑے۔ ہال اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ صرف درمیان میں ایک بڑی لوہے کی دیوار کھڑی تھی، جس پر 2 سنہری ہاتھوں کے نشان بنے تھے۔ یہی آخری دروازہ تھا۔ میں اور اذان ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ اسی لمحے اوپر کی بالکنی سے تالیاں بجنے کی آواز آئی۔ ہم نے سر اٹھا کر دیکھا، وہاں کامران خود کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بندوق تھی، چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ، اور اس نے سرد لہجے میں کہا، تو آخر تم یہاں تک پہنچی گئی، مگر اب فیصلہ کرو، زندہ کون رہے گا؟
बालकनी पर खड़े कामरान को अपनी आंखों से देखकर मेरा पूरा जिस्म सुन्न हो गया। स्क्रीन पर उभरती उसकी तस्वीर और सामने मौजूद उसके वजूद में कोई फर्क न था। वो वाकई जिंदा था और उसके चेहरे पर वही सफाक इत्मीनान था जो सिर्फ ऐसे इंसान के चेहरे पर होता है जिसने बरसों तक दूसरों की जिंदगियां अपनी मर्जी से तबाह की हो। उसके हाथ में पकड़ी बंदूक सीधी हमारी तरफ तनी हुई थी। उसके होठों पर फैली मुस्कुराहट साफ बता रही थी कि वो इस लम्हे से लुत्फ उठा रहा था। मेन हॉल के ऊपर लगे बड़े फानूस लरस रहे थे। दीवारों में बार बार दरवाजों की आवाजें आ रही थी। कहीं दूर से धमाकों की गूंज सुनाई दे रही थी। वक्त तेजी से कम हो रहा था। कामरान ने आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरना शुरू की। उसके कदमों की छाप इस सुनसान हॉल में किसी मनहूस ऐलान की तरह गूंज रही थी। अजान मेरी बगल में खड़ा कांप रहा था, मगर उसने मेरा हाथ नहीं छोड़ा। उसकी माँ बमुश्किल खुद को संभाले खड़ी थी। मैंने अपने अंदर के खौफ को दबाया और कामरान की तरफ देखते हुए कहा, तुम ये सब करके भी नहीं बचोगे। सच सामने आ चुका है। वो हंसा। उसकी हंसी में गुरूर और नफरत टपक रही थी। सच, दुनिया हमेशा वही मानती है जो जिंदा लोग उसे बताते हैं। जब ये महल राख बन जाएगा तो सच भी उसी के साथ दफन हो जाएगा। वो अब हमारे बिल्कुल सामने आ चुका था। उसकी आंखें खास तौर पर मुझ पर जमी थी। आयशा, तुम्हें देखकर मुझे अफसोस होता है। अगर तुम मुझसे रात जिंदा ना बचती तो आज मुझे ये जहमत ना उठानी पड़ती। मेरे अंदर गुस्से की लहर दौड़ गई। मैंने दांत भींच लिए, मगर उससे पहले कि मैं कुछ करती, कामरान ने बंदूक सीधी अजान की तरफ तान दी। आखिरी खेल शुरू करते हैं। दरवाजा तभी खुलेगा जब दोनों वारिस अपने हाथ निशानों पर रखेंगे, मगर जैसे ही दरवाजा खुलेगा मैं उनमें से एक को गोली मार दूंगी। फिर सिर्फ एक वारिस बचेगा और बाकी जायदाद मेरे कब्जे में आ जाएगी। अजान की माँ चीख उठी। मैंने फौरन अजान को अपने पीछे कर लिया। मेरा दिमाग तेजी से कोई रास्ता सोचने लगा। काउंट डाउन की मशीनी आवाज पूरे हॉल में गूंजी। 2 मिनट बाकी हैं। इसी लम्हे मुझे अपने वालिद की डायरी का ये कौल सफा याद आया जो मैंने जल्दी में पढ़ा था। उसमें लिखा था, अगर कभी कामरान आखिरी दरवाजे तक पहुंच जाए तो याद रखना, असली कंट्रोल दरवाजे के ऊपर लगे शीशे की फानोस में छुपा है। मेरी नजरें फौरन ऊपर उठी।